बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। हुकूमत वक्त ये किरदार कैसा अदा कर रही है, आज हम इस पर बात करेंगे। कितने शोबों में आवाम को सब्सिडी दे रही है, इस पर बात करेंगे। पार्लियामेंट मछली बाजार बना रहता है, ये कोई नई बात नहीं है, आज भी बना हुआ था। बेबाक तकारीर की गई। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पीटीआई को ज़िम्मेदार ठहराया कि ये 9 मई को कोई एहतजाजी कॉल नहीं थी, ये 9 मई को बगावत थी रियासती इदारों के ख़िलाफ़, जो कि बगावत नाकाम हुई। आगे ये भी कहा कि आपका बानी पैर पकड़ रहा है कि मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। आपकी तो उंगली नहीं कटी कि आपने मुल्क से बगावत करना शुरू कर दी। हमने लाशें अपने कंधों पर उठाए हैं, फिर भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत कितनी आइन साज़ी करेगी, कितनी कानून साज़ी करेगी, किन किन शोबों में मराहतें देगी, ये ऊँट किस करवट बैठ पाएगा। दूसरी जानिब 190 मिलियन पाउंड में बानी पीटीआई की ज़मानत भी मंजूर हो गई है। तमाम उमूर पर बात करने के लिए स्टूडियो मेरे साथ मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ PMLN से, काफ़ी लंबी लेगेसी है आपकी PMLN से। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के करीबी साथी में आपका शुमार से निसार शाह ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने टाइम दिया। फ़ोन कॉल पे भी हमें कुछ ज्वाइन करेंगे मेहमान। पहले सर ज़रा ये बिलावल साहब ने आज बड़े ताबड़तोड़ हमले कर दिए PTI पर, गो जरदारी गो के नारे भी लग रहे थे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया साजिद हुसैन। देखिए, आपने देखा कि बिलावल साहब ने जो आज बातें की तो हकीकत की बातें थी। देखें, उसमें वजह ये है कि जो उन्होंने बातें की कि देखें उनके साथ जो हुआ, उनकी शहादतें हैं, फिर उसके बाद उन्होंने भी पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया और इस तरीके से कोई जमहूरी अंदाज में उन्होंने अगर कोई प्रोटेस्ट किया है तो किया है। उसके साथ आप ये देखें कि मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को भी कितनी दफ़ा जेल जाना पड़ा और कितनी दफ़ा बाहर होना पड़ा, लेकिन उन्होंने भी तो देखे ना अपनी तमाम चीज़ें अपने दायरे में रह के इस पाकिस्तान में जो उसूली सियासत है उसको अपनाते हुए उसको आगे बढ़ाया। लेकिन किसी का दरवाजे पे नहीं खड़े हुए, ना किसी का ऑफिस पे खड़े हुए, ना किसी इदारे के गेट पे जाके आप चढ़ें और किस तरीके से आपने, तो ये बिल्कुल उन्होंने ठीक कहा कि बगावत क्या एक वो था और ये कुछ जो प्लान था, ये बहुत बड़ा प्लान था जो हमारे इदारों ने नाकाम बनाया। अच्छा। और वो बड़े अच्छी तरीके से उन्होंने इसको भाप लिया था कि भाई ये किस तरीके से क्या चाहते हैं। तो उन्होंने इस टाइम पे बड़ा तरीके से इसको कवर किया और उसमें जो भी लोग शामिल थे तो अल्हम्दुलिल्लाह उन पे उन्होंने उनकी नज़र भी है और उनको बेकुनी भी करेंगे इंशाल्लाह, और किया भी है। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल होना भी चाहिए कि 9 मई जो हुआ है तो उस पर अभी देखें ना, अगर वो कहते हैं कि 9 मई हमने नहीं किया, तो अब ये बताएं कि गिलगित से लेके मनोड़े तक का एक जैसा प्रोटेस्ट होता है। यानी आप देखें ना, उसमें कोई दूसरा नहीं है, उस तमाम इदारे पे चढ़ाई है। जहां आप देखें ना इदारे पे चढ़ाई है, तो चलो आगे हम समझते पेशावर में चलो उसका चेंज हो, लाहौर में चेंज हो, या हम समझते कि मियांवाली में चेंज हो, कराची में चेंज हो, तो वो एक जैसे आप समझते। इसका मतलब ये कि पहले से रेड लाइन का एक प्लान तैयार हुआ था जिसके ऊपर तमाम लोगों ने उसकी निशानदी भी की थी और वो बिल्कुल साबित हुआ और साबित है भी। अगर इनको इस बात से इख्तलाफ है कि हम नहीं है, तो वो तमाम तस्वीर या वो वीडियोस, उसमें कौन लोग हैं? उनमें वो लोग हैं जिनको ये टिकटें दे रहे हैं, जेलों में बैठ के टिकटें दे रहे हैं। वो लोग उस प्रोटेस्ट में शामिल हैं, वो गेटों को फलांग रहे हैं, वर्दियां फाड़ रहे हैं, वर्दियां पहन रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि शोहदा के मुजस्मों को किस तरीके से वो तजलील कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ ये तजलील उनकी नहीं, ये शोहदा के उन घरानों की है जिन्होंने अपने बच्चे पेश किए पाकिस्तान के दिफा के लिए। और इस पाकिस्तान के दिफा के लिए जब उन्होंने बच्चे पेश किए और आगे और भी पेश कर रहे हैं, तो उनके साथ अगर ये हरकतें होंगी तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के साथ कोई अच्छी की बात है। तो आज बिलावल ने बिल्कुल ठीक कहा कि वो पाँव भी पकड़ रहे हैं और क्या क्या नहीं पकड़ रहे हैं और क्या क्या उनका वो है और वो किससे बात कर रहे हैं। वो अपने आप को अगर कहता है मैं सियासतदान हूँ,
तो सियासतदान से बात करता है ना, तो वो तो किसके पाँव पकड़ रहा है, कहता खुला कलम कह रहा है कि जी मैंने तो उनसे बात करनी है। नहीं, उनका मौक़िफ़ ये है गालबन, वो कह रहे हैं कि जो इनको लाए हैं हम उनसे बात करेंगे ना, ये तो फॉर्म 47 वाले हैं। नहीं देखें, ये देखें, ये फजूल मंतक है। अच्छा, कि 47 वाले हैं या 45 वाले हैं या 18 में सेलेक्टेड, उनको तो इस्लामी में नहीं चले 18 में वो सिलेक्ट हो गए और 23 में आप हो गए। नहीं, हम देखें ना, हम आपको बता रहे हैं ना, हमने उस वक्त क्लियर कह दिया था असेंबली में कि आप प्राइम मिनिस्टर हो, हम समझते आप कैसे आए हो, लेकिन हम आपसे बात करते हैं, आपसे सही, हम आपसे बात करते हैं। उसमें मतलब ये कि हमारे उस टाइम के कायदे इख्तिलाफ जो थे, आज के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने खुला कलम कहा था, उस वक्त अपोजिशन लीडर बिलावल साहब ने भी खुला कलम कहा था। तो उसके बाद अब क्या बात रह जाती है? हमने तो किसी और से बात करने की बात नहीं की थी, उनको कौन लाया था? सही, हमने तो उनको कहा था आप इनको छोड़ें, पॉलिटिकल आदमी है, हम पॉलिटिकल तरीके से निपटेंगे। सॉरी फॉर इंटरप्ट, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है मेंबर पार्लियामेंट, आप मेंबर हैं नेशनल असेंबली के, शाजिया सोबिया साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से। खुशामदीद कहेंगे मोहतरमा, पीपल्स पार्टी का मौकिफ दिया आपने, टाइम दिया हमें, बहुत शुक्रिया इनवाइट करने के लिए। आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गरजे बरसे और कहा कि ये 9 मई को एहतजाजी कॉल नहीं थी, ये रियासत के खिलाफ बगावत थी। तो इस तरह की संगीन स्टेटमेंट एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए एक चेयरमैन दे रहे हैं, तो कल फिर इन्हीं स्टेटमेंट को आपको भी फेस करना होगा बीबी। बहुत शुक्रिया। देखें जी, आज जिस तरह से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने स्पीच की, आपको याद होगा कि उन्होंने ग्रैंड डायलॉग की भी ऑफर की थी और ये भी कहा था कि जो ग्रास रूट की सियासी पार्टियां होती हैं कभी भी डायलॉग के दरवाजे बंद नहीं करती हैं। हाँ, जो किसी के कंधे पे चढ़ के आए हों या किसी के सपोर्ट के साथ आए हों या कोई डील करके आए हों, तो फिर उनको डर लगता है बाकी सारी चीजों से, और वो वही रास्ता चुनते हैं कि वो फिर कोई शॉर्टकट उनको मिल जाए और फिर वो आकर सिलेक्ट होके आके बैठ जाए। तो उन्होंने वही बात की थी कि मोहतरमा की शहादत जब हुई थी तब वहां पे कारकुनों ने अपने आप को जलाया था, तब बहुत सारी चीजें थी। और आपको याद होना चाहिए कि डिक्टेटर की हुकूमत थी और जिस तरह से लोगों ने अपने प्रोटेस्ट को वो किया था, लेकिन उसमें भी किसी भी आपने देखा होगा कि ना तो किसी फोर्सेस के यानी जीएचक्यू हो या कोई और हो, वहां पे किसी पे भी हमला नहीं हुआ, किसी शोधा की यादगार को नहीं जलाया गया, किसी शोधा के जो मुजस्मा था उसको नहीं हटाया गया, कोई भी नहीं हुई। हाँ, ये जरूर था कि इमलाक को नुकसान पहुंचा था, लेकिन वहां पर भी जब आसिफ अली जरदारी साहब ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया, उसके बाद आपने देखा कि वो सारी चीजें रिजॉल्व होना शुरू हो गई, ठीक है, कंट्रोल होना शुरू हो गई। और ये नहीं था कि आप हमारे लोग हों या दूसरे लोग हों, तो सोशल मीडिया का दौर है, आप वीडियोस उठाएं, आप ऑडियोज उठाएं, उसमें एविडेंस मौजूद है, हमारे कहने की जरूरत नहीं है। ये आप लोगों के मीडिया के लोग हैं, आप लोगों के पास ज्यादा एविडेंस होंगे कि उन लोगों की ऑडियोज वीडियोज सामने रखें कि कौन कह रहा है कि जीएचक्यू चलो, कौन कह रहा है कि हेडक्वार्टर चलो, और कौन कह रहा है कि कोर कमांडर हाउस चलो। वो दुनिया ने देखी बीबी, मेरा सवाल ले लें शाजिया मोहतरमा, मेरा सवाल ले लें, ये बिल्कुल दुनिया ने देखा, पूरे मुल्क ने देखा, हमारे नौजवानों ने भी वो वीडियोस रिपोर्ट्स देखी है जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन चला भी रही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुफाहमत पर बिलीव करती है, ग्रैंड डायलॉग पर बिलीव करती है, आप लोग बड़ा वो कहते हैं ना नरम मिजाज से सियासत करते हैं, जो कि करनी भी चाहिए, लेकिन पीटीआई के लिए इस वक्त आप लोगों ने भी कहते हैं ना तल्ख लहजा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। देखिए, जो एक बात कहते हैं ना कि जैसा करेंगे वैसा भरेंगे। हमने बहुत दफा आपने देखा होगा कि जब हम अपोजिशन में थे तो रिकंसिलिएशन की बात की थी, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने भी खुद ये बात की थी कि मैंने तो बहुत नैब देखे हैं, जब आपकी बारी आएगी तो आप ये देखें कि आप कितना बर्दाश्त करेंगे। तो
یہ بات ہے کہ ہم نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ مقافات عمل ہونا ہے، جو کرو گے وہ سامنے آئے گا، اور اتنا کرو جتنا آپ برداشت کر سکو۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کی ہسٹری جو ہے وہ 1967 سے چل رہی ہے۔ 1973 79 میں کوڑے، جیلیں اور قذافی اسٹیڈیم کسی سے نہیں بھولا جب بیگم نصرت بھٹو صاحبہ کے اوپر ڈنڈے برسائے گئے تھے۔ یہ چیزیں کسی سے نہیں بھولی گئی۔ یہ ساری جیلیں بھی ہم نے دیکھی ہیں۔ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو سکھر جیل میں جس سیل میں رکھا گیا تھا وہ کتنا گرم ہوتا تھا، اور سکھر کی گرمی میں جب وہ میں آپ کو گرمی کے دنوں میں میں آپ کو وہاں یہ بھی ہوتی یاد تھی، دلاؤں، تو انہوں نے وہ ساری چیزیں دیکھی تھی۔ میں نے ان یہ کے بھی پاس دیکھا، ایک سنگل جی جیل ہوتا تھا۔ یہ میں نے یہ بھی میری دیکھا، بات complete اس ہونے پہ ایڈ کر دیجیے۔ لوں کہ اس وقت نیب کو استعمال کیا گیا، پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی، نیب کو بھی استعمال کیا گیا احتساب کے نام پر، بغیر ایویڈنس کے 6 ماہ تک سیاستدانوں کو رکھا گیا۔ ایون چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو بھی نیب نے بلایا تھا۔ جی، اور جب آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 2019 میں خورشید شاہ صاحب نے بجٹ اسپیچ کی تھی اور اس کے بعد ان کو اریسٹ کیا گیا، اور 2.5 سال انہوں نے نیب کو اور سارے کیسز کو بھگتا جو اب تک ان کے اوپر چل رہے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کو انہوں نے کووڈ میں بھی اور ویڈیو لنک کے تھرو نہیں لیا تھا، ان کو فزیکلی لا کے انہوں نے کہا تھا کہ ہیئرنگ میں آنا ہے۔ مجھے یاد ہے۔ اور اس کے بعد جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جب نیب کورٹ میں جا رہے تھے، ہم ان کے ساتھ گئے تھے، ایک پرامن، جو یہ لوگ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نا پرامن احتجاج کرنے جا رہے ہیں، جس کا میں تھوڑی دیر میں آپ کو بتاؤں گی۔ ہم تو پرامن جا رہے تھے اپنے چیئرمین کے ساتھ، مجھے ڈی چوک سے اریسٹ کیا گیا رمضان کے دنوں میں، اور میں صحیح ہے۔ 8 سے 10 گھنٹے جیل میں بند رہی ہوں۔ یہ ان لوگوں کو اس وقت نہ تو چادر اور چار دیواری کی یاد تھی، نہ آئین قانون کی آغا رفیع اللہ صاحب، یاد تھی، آغا رفیع نہ اللہ رول پہ آف بھی لا تھی۔ پولیس نے تشدد کیا تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، کراچی جی کے ایم این بالکل، اے۔ میں اگر آپ کہیں تو میں آپ کو بتا سکتی ہوں، میں اس وقت G8 میں جیل میں بند تھی، اور وہاں پہ ان کی جو منسٹر تھی ہیومن رائٹس کی، ان کو پورا دن وہ ایریا نظر نہیں آیا تھا کہ وہ صبح کی نکلی ہوئی تھی کہ جی میں ان خواتین کے لیے جا رہی ہوں، ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن کے لیے جا رہی ہوں، لیکن وہ نہیں پہنچی تھی۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ ہم سب نے ساری چیزیں بھگتی۔ محترمہ فریال تالپور صاحبہ کو عید والی رات ہاسپٹل سے جیل منتقل کیا جا رہا ایسا ہے، ہی ہے۔ تو اس وقت آپ کے رول آف لا کچھ بھی نہیں تھا، نہ پروٹیکشن آرڈرز ہوتے تھے۔ آپ کے اسپیکر صاحب کے پاس ہم نے پریویلیج موشن موو کیا تھا، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس کو ٹیک اپ نہیں کیا۔ تب آپ کو چادر چار دیواری، عورت کے احترام، خواتین کو عزت دینا، یہ سب بھول گئے تھے آپ۔ اب یہی بات ہے کہ آپ اتنا کرو جتنا برداشت کر سکو۔ پاکستان پیپلز پارٹی گراس روٹ کی پارٹی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہمیشہ انہوں نے اپنے کارکنوں کا ساتھ دیا ہے اور اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ آج جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اسپیچ کی ہے، وہ ان کی اس گند کا جواب ہے جو یہ پارلیمنٹ میں آ کر کرتے ہیں۔ میرے خیال میں پارلیمنٹ میں ان کو بھیجا گیا ہے اپنے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے۔ یہ ایک پرسن کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہیں، وہ پاکستان کی بات کریں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں، ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، ہماری سیاست ہے، اور ہم سب بھی پاکستان کی وجہ سے ہیں۔ تو پھر ایک لاسٹ میرا ایک آخری سوال لے لیں۔ آج 190 ملین پاؤنڈ میں ضمانت ہو گئی ہے بانی پی ٹی آئی کی، اور کیسز میں بھی ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کیسز بڑے کمزور ہیں، ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ جب وہ باہر آئیں گے، ان کی فین فالوئنگ ہے، ان کی اتنی بڑی جماعت ہے، پھر آپ لوگ کیسے یہ اپوزیشن فیس کر پائیں گے؟ دیکھیں جی، جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو نہ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بند کیا تھا، نہ پارلیمنٹ نے بند کیا تھا، نہ ہی گورنمنٹ نے بند کیا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ عدالتوں میں ہیں، اور کیسز ان کے جو چل رہے ہیں وہ ان کو فیس کریں گے۔ جو عدالتوں کا فیصلہ ہوگا ہم نے منون مانا ہے، اور آپ کو پتا ہوگا کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کا کیس 44 ایئرز کے بعد جو آیا ہے وہ بھی ہم نے مانا تھا، تب بھی مانا تھا اور اب بھی مانا ہے۔ ہم کہتے آتے تھے کہ جوڈیشل مرڈر ہے، لیکن اب عدالتوں نے خود مانا ہے کہ فیئر ٹرائل نہ ملنے کی وجہ سے وہ جوڈیشل مرڈر ہوا تھا۔ تو جو عدالتوں کا فیصلہ ہوگا وہ ہم مانیں گے، اور
पहले भी भुगता है, आगे भी देखा जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मोहतरमा शाजिया मेंबर पार्लियामेंट ने हमें अपना कीमती वक्त दिया। शाह साहब, बड़ी तलखियाँ रही माजी में जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी, उस वक्त नैब की सदा गूंजा करती थी। मुझे आज भी याद है, विदाउट एविडेंस 6 माह के लिए सियासतदानों को घसीटा जाता था और ये कहा जाता था कि हमें शक हुआ है कि इन्होंने ये करप्शन की है फलां, हमें शक हुआ है कि ये जो ट्रांजैक्शन हुई है वो शाह साहब से मंसूब है। तो उस वक्त हमने ये कहा था कि ये ऐसे कैसे मुमकिन है कि किसी को भी शक की बुनियाद पर ले जाओ और 6 माह बाद उसको बोलो कि यार आप बरी ज़माओ, तो फिर उससे रिश्ते कौन रखेगा, उससे शादियां कौन करेगा। उसकी जो पगड़ी उछाली, कैरेक्टर असोसिएशन हुई, अहले मोहल्ला ने देखा कि ये पुलिस आई थी, क्यों आई थी। तो क्या ये रवायतें अब ख़त्म करें ना आप लोग। आज आप साहिब इक़्तिदार हैं, आज वो जो डालने वाले थे आज वो जेलों में हैं, तो फिर आज आप कोई ऐसी कानून साजी करें कि वो रास्ता ही बंद कर दें कि जिस रास्ते से बग़ैर सबूत के सियासतदानों को घसीटा जाता है। देखिए, मैं समझता हूँ कि आपने बात की नैब की, तो उस टाइम नैब को तो एक लिस्ट होती थी ना, सुबह नाश्ते में मिलती थी, तो और ये कहा जाता था कि भाई इनको पकड़ना है, क्योंकि मेरा वो बयानिया कहाँ जाएगा। वो तो अपनी आना की बात कर रहे थे ना। देखें, हम ये कहते हैं कि अगर उस टाइम पे भी अगर किसी पे अगर केस बना है और ठीक है, तो मैं नहीं समझता कि नैब ने अच्छा किया होगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि उस वक्त तो लिस्ट दी जाती थी कि मेरा बयानिया ठीक होना चाहिए, क्योंकि मैंने कहा है कि ये सब चोर हैं और इनके खिलाफ मेरा बयानिया बना हुआ है, लोग मेरे साथ खड़े हैं। तो देखें ना, ये उनकी सियासत थी। आज की सियासत मुल्क को आगे ले जाने की है। आज आप नैब देखें, मैं आज भी नैब की बात करता हूँ, नैब की मैं ये नहीं कहता कि नैब कोई अच्छा काम कर रहा था उस टाइम पे या आज उसकी क्या वो है, लेकिन आज के नैब के आप चेयरमैन देखें या उनके जो देखें, कोई ऐसी चीज़ मेरे सामने नहीं आ रही जिस चार दीवारी का अगर कोई ऐसा केस आपके सामने मेरे ख्याल से नहीं है। ना किसी को घसीटने का है, ना ख्वाब में आके सुबह अरेस्ट करने का है। तो मैं समझता हूँ कि अभी उस पर भी हमारी इस हुकूमत ने जो कोलेक्शन हुकूमत थी, जो सबका 16 माह के लिए कहते हैं, उसमें भी 90 दिन की जो गिरफ्तारी थी और बगैर पूछे या थी या उसमें किसी की जमानत का भी नहीं था, तो उसको भी ख़त्म किया गया। बहुत सी तरामीम की गई। तो आज भी असम्बली में ये बैठे हैं, ये अपनी बात तो कर लेते हैं, उसके बाद किसी की सुनते नहीं है, फिर गिला करते हैं कि जी वो तो हमें कोई सुन नहीं रहा है। देखिए, आप ये देखें, आप अगर अपनी बात करते हैं तो फिर दूसरे की भी सुने। आप हुकूमत के मुकाबले में खड़े हैं, आप हुकूमत की अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट करें, और अगर कोई गलत चीजें हैं उसको आप बिल्कुल आप उसके मुखालफत में बोले। आपका पास प्लेटफॉर्म है, आप तमाम मीडिया टीवी पे आ रहे हैं, आप तो एक घंटा आपको कवरेज मिल रही है, और फिर उस कवरेज के दौरान आप याददानी भी करते हैं कि जी मेरी वो जो स्पीच है कट रही है, हालांकि वो क्लियर चल रही होती है, सारी दुनिया देख रही होती है। तो देखें, आपके लिए एक लिस्ट होती है, आप वो लिस्ट जो आज 5 साल पहले 4 साल पहले की कहानियां उधर आज की बात करें, आज की बात करें। आप आज असेंबली में पहुंचे हैं, आप दावा करते हैं कि जी हमने तो सारा पाकिस्तान जीत लिया, तो ये बाकी लोग मेरे ख्याल से ये पाकिस्तानी नहीं है। आपने पूरा पाकिस्तान जो आपने देखा कि इनके अंदर की जो चपकलिश है, जो भी अंदर जाता है और बानी पीटीआई से मिलता है, फिर आके वो अपना बयान दागता है, फिर तीसरा जाता है वो अपना बयान दागता है। तो हमें तो उनकी समझ नहीं आ रही। चेयरमैन पीटीआई गौहर साहब कह रहे हैं कि 9 मई लगा रखी है, 9 मई की माफी हमसे मांगी जाए, इमरान खान से माफी मांगी जाए। देखिए, मैं समझता हूँ वो तो ये भी कहते हैं कि हम बाप से भी माफी नहीं मांगते हैं, उनके तो उसूल में है ना, उनका तो रूल है कि हम अपने बाप से भी माफी नहीं मांगते हैं, उनका तो क्लियर ये बात होगी। उनकी कौन सी बात आप करेंगे, वो उनकी तो देखे ना, ये वो घर है कि जिसमें जो भी गया ना, कोई अगर देखे गौर साहब एक छिप पढ़े लिखे, एक बैरिस्टर, एक खूबसूरत फेस वाले आदमी, एक मुझे बंदे, एक अच्छे वकील, आज वो भी पता नहीं कौन सी बातें कर रहे हैं। ये कौन सी बात है कि उनसे माफी मांगे? 9 मई आपने की है, आप उसको डिफेंड कर रहे हैं, सारी दुनिया ने देखा, मीडिया ने देखा, उसके कवर किया, आपने खुद कवर किया, इनके लोगों ने खुद कवर किया, इनके लोग खुद वीडियो अपने बना रहे थे कि हम क्या करने जा रहे हैं। अच्छा, वो जो लोग हैं, अगर मैं देखा मुस्लिम लीग से मेरा ताल्लुक है, मैं कारकुन हूँ, मैं अगर रोड पे खड़े होकर डाटा बांध के बसों को तोड़ूं, तो आप मेरे लिए क्या कहेंगे? मुझे कौन उठा के लाया था?
کہ دیکھیں نا یہ دیکھیں میں اب دیکھیں نا ہماری بہن جو ابھی MNA شازیہ صاحب صوفیہ، انہوں نے جو بات کی ان کے دیکھو شہادتی ہوئی ہے، ہماری حکومتیں ہٹائی گئی ہیں، ہماری حکومتیں ختم کی گئی، لیکن آپ ایک بتائیں، میرے خیال سے ایک پروگرام میں ایک ساتھی نے ہمیں کہا کہ آپ تو پروٹیسٹ کر ہی نہیں سکتے. دیکھیں نا ہم پہ تو یہ بھی الزام ہے کہ پروٹیسٹ نہیں کرتے، مین پاور نہیں ہے، مین پاور نہیں ہمیں کہتے ہیں نا، آپ کا لوگ ہی نہیں ہے. لیکن الحمدللہ آپ نے یہ دیکھا کہ جب محمد نواز شریف صاحب کو نکالا گیا تو مری سے لے کے پھر وہ جو لاہور پہنچے کتنی دنوں میں پہنچے تھے، اور کتنے عوام اس کے لیے روڈوں پہ کھڑی رہی، ساری رات کھڑی رہی. جب مریم نواز نکل رہی تھی، جب مریم نواز نے ایک جگہ 8 بجے پہنچنا تھا تو اس وقت 4 بجے پہنچی ہے، تو وہ 8 بجے والے لوگ 4 بجے تک کھڑے رہے. تو دیکھیں یہ آپ حقیقت ہے، لیکن ان کے ہاتھوں میں ڈنڈے نہیں ہوتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں پتھر نہیں ہوتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان کے پاس جو لوگ ہیں، اور میں ان میں اچھے لوگ بھی ہیں، میں سمجھتا ہوں بہت بہتر لوگ ہیں، ان میں بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، لیکن ان کا اختیار نہیں ہے. وہ بات نہیں کر سکتے، نہ ان کی کوئی مانتا ہے. اب وہ دوسری پارٹی میں جا بھی نہیں سکتے، لازم اسی پارٹی میں انہوں نے رہنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کی اس کا بھی سے معافی کون مانگے، وہ کس سے معافی کا مطالبہ کریں؟ تمام پولیٹیکل پارٹیوں سے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں نا کہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ وہ جب کہتا ہے کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی سے بات ہی نہیں کروں گا، تو وہ کہتا ہے کہ میں کس سے بات کروں گا. جو آج بلاول صاحب نے کلیئر کہہ دیا کہ آپ کس سے معافی مانگ رہے ہیں یا کس کے پاؤں پڑ رہے ہیں. تو دیکھیں نا یہ تو ذرائع ہیں، اور ایک پیپلز پارٹی کا چیئرمین کہہ رہا ہے، اور وہ ایک چیئرمین جو ہے وہ اگر یہ بات کر رہا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس بات میں کوئی دو رائے ہوگی. تو آپ اس بات کو سمجھیں. میں نے بھی کتنے پروگراموں میں آپ کو کہا کہ تو روزانہ یہ ان کے میسج جا رہے ہوتے ہیں، اس کی یہ تو روزانہ اپنے بندوں کو جی انہیں ٹی وی بنا کے وہاں بھیج رہے ہیں. وہاں سے تو SPR والوں نے کلیئر کہہ دیا ہم نے بات ہی نہیں کرنی 9 مئی والوں سے. دیکھیں نا ہم تو 28 مئی والے ہیں نا، الحمدللہ یہ 28 مئی آ رہا ہے، انشاءاللہ منائیں گے، بڑے دھوم دھام سے منائیں گے. محمد نواز شریف صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے دوبارہ 28 تاریخ کو پریزیڈنٹ بنیں گے انشاءاللہ. اس پاکستان کو سیاسی استحکام دیں گے، اور انشاءاللہ یہ کریں اپنے 9 مئی کے سفر. ایک ناراضگی کا بڑا ذکر چلتا ہے دونوں میاں برادران میں، کسی کا میاں برادران میں کسی کے آپ دیکھیں شین میم لام کاف کے چکروں میں ابھی بھی پڑے. وہ کہاں گئے؟ وہ کہاں ہے؟ وہ تو روٹی لگا رہے، وہ کہتے تھے تندور پہ روٹیاں لگا رہا ہے. اچھا میں تو سمجھتا ہوں نا جنہوں بھی یہ بات کی، جو باتیں کر رہے تھے آج کہاں ہیں؟ ان کا اتا پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ جو آپ PTI کی بات کر رہے ہیں، یہ PTI میں دیکھیں نا ایک شخصیتی پارٹی ہے، اور عمران خان کی شخصیت ہے، میں سمجھتا ہوں چیز سے. اب میں آپ ایک ادنا سا اینکر، اب آپ پہ نا میں گوری میزائل حملہ کرنے لگا ہوں. اب آپ تیار ہیں؟ حاضر تیار ہیں؟ پاکستان اتنے بڑے سیاستدان، منجھے ہوئے سیاستدانوں میں جن کا نام آتا ہے خواجہ آصف، وہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل ایوب خان کو قبر سے نکالیں اور پھانسی دیں. یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ حکومت میں آپ بیٹھے ہیں اور آپ ایسے وقت میں اسٹیبلشمنٹ اور افواج پاکستان کے سابق جنرلز کو آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ پھانسیاں دو ان کو. دیکھیں بات یہ نہیں ہے، خواجہ آصف صاحب نے جو بات کی ہے اس نے ڈکٹیٹر کی بات کی ہے. اگر کوئی بھی ڈکٹیٹر اس نے اگر کوئی غلط کیا ہے تو اس کی بات کی ہے. کسی تمام جنرلوں کی کوئی بات نہیں کی. اگر اس ٹائم پہ اگر کسی کے حکومت پہ شب خون مارا تھا یا کوئی حرکت کی تھی تو انہوں نے کہا وہاں سے شروع کریں. کیونکہ جو ایوب خان صاحب کے، جو گور ایوب صاحب کے، پھر عمر ایوب صاحب کی جو آپ ہسٹری نکالیں تو ان کے یہ تو روزانہ پارٹی بدلتے رہتے ہیں، اور ہر پارٹی کے صفحے ہال پہ کھڑے ہو کے جنہیں کیا کیا تقاریر کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو ان کا جواب تھا کہ آپ کے دادا نے. تو خواجہ آصف کے والد صاحب کس کی کابینہ میں تھے؟ دیکھیں نا ہم نے تو یہ بات کلیئر کی ہے. اگر وہ ان کے والد صاحب تھے نا، خواجہ آصف صاحب تو نہیں تھے. صحیح ہے، ان کے والد صاحب شریک تھے. اگر پھر وہ نہیں، انہوں نے ڈکٹیٹر کی دیکھیں نا، ہمارے اس وقت جاوید ہاشمی صاحب نے بھی اس بات کی معافی مانگی تھی. ہم نے ضیاء صاحب کی کابینہ کی بھی ہم نے معافی مانگی ہے. تمام چیزوں پہ اس ٹائم کی غلطیوں کو اعتراف کی ہے. ہم تو یہ نہیں کہتے کہ نہ مانو والی سیاست تو نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے، آج بھی نہیں ہونا چاہیے اس طریقے سے. اور بالکل اس ملک کو چلانا چاہیے، اس ملک کو
اسٹیبلشمنٹ کی بھی ضرورت ہے, اداروں کی بھی ضرورت ہے, ادارے بھی مضبوط ہونے چاہیے, سیاستدان بھی مضبوط ہونا چاہیے, اور تمام سیاستدانوں کو مضبوط ہونا چاہیے, جتنے بھی سیاستدان ہیں اس پاکستان کی ابھی آپ لوگ سیاست. کب لڑیں گے؟ ابھی یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت جو اس وقت چل رہی ہے, پیپلز پارٹی, نون لیگ, ایم کیو ایم, آپ لوگوں میں کب چپکلیشیں بڑھے گی یا محبتیں سچی بڑھیں گی؟ رہیں گی؟ ہم پاکستان نہیں, سب اپنے کاموں میں مشغول ہیں. اچھا, ان کا کوئی فارغ تو ہے نہیں, انہوں نے پاکستان کو ترقی کے لیے آگے اپنا کام دکھانا ہے. کسی کے پاس عینی عہدے ہیں, کسی کے پاس ورکنگ عہدے ہیں, وہ اپنے اداروں میں اپنے کاموں میں مگن ہیں, صبح سے رات تک اپنے وزارتوں میں مشغول ہیں. انہوں نے کسی کے خلاف بیان تو نہیں دے رہے ہیں, نہ کسی کے خلاف جا کے کھڑے ہو رہے ہیں یا کسی کے خلاف ارسٹ کریں, گرفتار کریں. اس چکروں میں تو نہیں پڑے ہوئے نا. ٹھیک ہے, اب لاسٹ میں آ جاتے تعمیر اور ترقی کے سفر میں اس وقت تک کیا پایا, کیا کھویا؟ اس وقت تک نہ روٹی سستی ملی, نہ پیٹرول سستا ملا, نہ کچھ آگے امید نظر آ رہی ہے. اب آپ کو میں انفارمیشن آپ کی حکومت کی دے رہا ہوں کہ بجلی مزید کراچی کی مہنگی ہو رہی ہے, تو کیا یہ کراچی والے بھی کشمیری کی طرح باہر نکلیں گے؟ دیکھیں میں وہ بات بتاؤں, پہلے ہی آپ لوگ کچھ دیکھیں آپ نے 2 مہینے کے اندر کیا کھویا کیا پایا. اب دوسرا 2 مہینے میں آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے؟ 2 مہینے میں آپ کے پورے دنیا سے آپ کے روابط جو تھے, جو کٹے ہوئے تھے, اس کو بڑے طریقے سے, بڑے اچھے انداز میں اس کو مطلب وہ کیا گیا. یہاں جو امن امان کے مسائل ہیں, جو وہاں سے ہمارے فارن آتے ہیں, ان کے مسائل تھے یہاں پر, اس پہ کام کیا گیا ہے. آئی ایم ایف سے جو آپ کے معاملات تھے, جو آپ کے یورپ سے آپ کو جوڑتا ہے, اس پہ آپ کے معاملات تھے, تو بڑے کام ہوئے. آپ کے ملک کے دورے ہو رہے ہیں, آپ کے ایران کا صدر آیا, آپ کا ملک کا دورہ کیا, اس کے علاوہ آپ کے بزنس مین آ رہے ہیں, آپ کے ملک کے دورے کر رہے ہیں, اور اب انشاءاللہ آپ کے بہت سے ادارے کے اندر آپ کے جو ہے نا بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں, آپ کی ہر ہو رہے ہیں. ریلی اپریشیٹ. عام آدمی کو روٹی سستی کب دیں گے, آٹا سستا کب کریں گے, اشیاء خوردنوش سستی کب کریں گے, پیٹرول سستا کب کریں گے, دودھ سستا کب ہوگا, یہ کب ہوگا سب؟ دیکھیں یہ تو بالکل میں سمجھتا ہوں, یہ تو آگے کم از کم اس میں بجلی بھی سستی کب کریں گے؟ بجلی دیکھیں میں بتاؤں, بجلی آپ کے پاس الحمدللہ بہت زیادہ وفر ہے, لیکن اس میں آئی ایم ایف کے کچھ شرائط ہوتے ہیں, لیکن اس کے اوپر بھی ہماری حکومت نے کسی کو اس طریقے سے یہ نہیں کہا ہے کہ ہم جو ان کا حکم ہوگا یا ان کا آرڈر ہوگا, اس کو باقاعدہ طریقے سے دیکھا جائے گا کہ ہم نے اس سیکٹر میں یا اس سائٹ میں کیا کرنا ہے. اس پہ بالکل ہم انشاءاللہ تعالی روٹی میں بھی ہماری جو ہے نا کوشش ہے کہ اس کو آٹا بھی سستا کریں گے, ذمہ داروں کا جو گندم ہے وہ بھی خریدا جائے, ان کو بھی مطلب ان کو بھی تحفظ دیا جائے, ان کے بزنس کو, ان کے ذمہ داروں کو بھی دیا جائے. اس طریقے سے آٹا جو کسانوں کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے, کسانوں کا مسئلہ دیکھیں نا, وہ تو آپ کے سامنے کی بات ہے کہ وہ جو آپ کا گندم آیا تھا, اس گندم کے معاملے میں جو گندم کی ضرورت نہیں تھی وہ آ گئی تھی, تو اس پہ مطلب ایک معاملہ آپ کا کریٹ ہوا, تو لازم ہے اس کے بعد ہمارے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر صاحب نے کلیئر آرڈر دے دیا تھا کہ بھائی ان سے آپ خریدیں, اور وہ مسئلہ سولو بھی ہو چکا ہے آپ کے سامنے, اور بالکل ہوگا انشاءاللہ. اور روٹی بھی سستی ہوگی, پیٹرول بھی سستا ہوگا, لیکن آپ ٹائم تو دیں گے نا اس کشمیر میں جو ہوا جی کیا ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیں کشمیر میں جو ہوا ہے, آپ میں سمجھتا ہوں کس کی شے پہ ہوا, کیوں ہوا, کیا صحیح ہوا, غلط ہوا؟ نہیں دیکھو تو پہلے سے انتظامیہ حرکت میں نہیں ہے, انتظامیہ کی غفلت تھی. دیکھیں نا, آپ خود دیکھیں کہ جب وہ اعلان کرتے ہیں کہ آپ کے پاس 8,000 پولیس ہے, پتہ نہیں کتنا, اور ہمارے پاس اتنے لاکھوں لوگ ہیں, اور پھر وہ لاکھوں لوگ لازم آپ سمجھتے ہیں وہ ایریا بھی بڑا سینسیٹیو ایریا ہے, اور وہاں آپ نہیں سمجھتے کہ آپ بھارت کو خوش کرنے کے لیے کوئی شرپسند پیدا ہو گئے ہیں کیا وہاں؟ اس کے دیکھیں نا شرپسند, دیکھو نا بڑے طریقے سے اس حکومت نے کور کیا. آپ نے دیکھا کہ وہ جس کنڈیشن میں جا رہے تھے, اس میں جو ہاتھ تھا, اور اس ہاتھ سے ہم گلے بھی نہیں کرتے, کیونکہ ان کا تو رائٹ ہے, وہ تو کرتے ہیں, ان کو تو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا ہے, اور اس کے لیے اس حکومت نے بڑی طریقے سے اپنے غدار تھے یا جو اپنے شرپسند تھے, جو ہمارے اپنے گلی محلوں کے تھے, ان کے خلاف بھی کارروائی. دیکھیں عوام کو, میں دیکھو نا, ان کو ایک چیز چاہیے ہوتی ہے. اب عوام کی, پورے پاکستان کی عوام کو آٹے کی مہنگائی کی اس کے اوپر بہت زیادہ ہے, لیکن وہاں جو حرکت ہوئی ہے یا چیز ہوئی ہے, تو اس پہ آپ خود سمجھدار ہیں کہ جب آپ وہاں پر آپ بھی کر رہے ہیں, تو آپ یہ کیا امید رکھیں گے کہ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا؟ تو یہ ایک موقع تھا جو جائز بھی تھا, آٹا بھی سستا ہونا چاہیے, بجلی بھی سستی ہونی چاہیے. اور یہ کراچی کو کب سرپرائز دے رہے ہیں؟ کراچی کے لوگ بڑے انٹرنیشنل کے لوگ ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بجلی بھی سستی ہوگی,
इंशाल्लाह जब हुकूमत को मौका मिलेगा और ये जो हुकूमत को टाइम मिलेगा, जो अभी आप देख भी रहे हैं अमन उमान का मामला है, स्ट्रीट क्राइम में भी कंट्रोल हो रहा है, कच्चे के डाकू में आप बड़ा शोर करते थे, वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा तरीक़ाकार हो गया है, स्ट्रीट क्राइम में भी। और इस तरीके से मैं समझता हूँ कि पूरे मुल्क में जो है ना इंशाल्लाह आगे आने वाले दिन बेहतर होंगे इंशाल्लाह। हम इंशाल्लाह उम्मीद से होंगे और इसमें तमाम पार्टियों को मिलकर इस हुकूमत का साथ देना चाहिए। लास्ट में मरियम साहिबा पर तनकीद न रुक सकी कि वो फ़ोटो सेशन करवाती हैं, वो काम सही नहीं कर रही, वो अपने सारे शौक़ पूरे कर रही हैं, कभी वो पुलिस की वर्दी पहन लेती हैं, कभी वो डॉक्टर के गाउन पहन लेती हैं, कभी वो प्रोफेसर बन जाती हैं, क्या कहेंगे? देखिए, आप अगर किसी के महफिल में जाते हैं ना, अगर उनके साथ आप एकजुटती करते हैं ना, तो मैं नहीं समझता कि इसको आप मीडिया की वो बात करें। तो दूसरी बात है, मीडिया पे वो लोग भी आए ना जो वो लोग भी काम करें ना, तो हम भी उनको अप्रिशिएट करेंगे। जब ऐसी से एयर कंडीशन कमरों से वो निकलेंगे नहीं, मैं नहीं कह रहा ये पीटीआई वाले तनकीद कर रहे हैं, पीटीआई वाले तो निकले ही नहीं, जवाब देना, तो बोजदार दिया था, बोजदार दिया था ना। हाँ। अब बोजदार दिया था। आज मरीम नवाज है, वो हर गली सुबह उठती है सवेरे और रात 12-1 बजे 2 बजे तक जो है ना वो फील्ड पे होती है, तो लाजिम तस्वीर तो जाएगी ना। ये तो मीडिया का दौर है, आप क्या रोक सकते हैं किसी को? आप किसी को नहीं रोक सकते कि मीडिया में आप क्यों आ रहे हैं। मीडिया में अगर कहीं जाती हैं, अगर उन्होंने मेडिकल का वो किया है या उसके अलावा वो जो स्टूडेंट के पास जा रही है, या वो अगर खेलों को तरजीह दे रही है, या अगर किसी बीमार के पास जा रही है, या वो अगर स्कूटनी दे रही है, और वो देखे ना आप इसको, पंजाब को अगर चीफ मिनिस्टर पंजाब है और वहाँ वो कोशिश कर रही है कि अवाम को उसके दिलीज पे इंसाफ मिले, उसके दिलीज पे वो चीज़ें मिले, उस पर अगर आपके मीडिया वाले उसके साथ जाएं या मीडिया वाला उसको कवर करें, तो मैं नहीं समझता कि उसको आप गलत समझेंगे। पीटीआई वाले उस पर तनकीद ना करें, और बिल्कुल तनकीद जब करें जब डिलीवर ना हो रहा हो, लेकिन इस तरह की तनकीद से इज्तनाब करना चाहिए। एक तो वो खातून है, फिर उनकी लेगेसी है, उनके वालिद साहब पाकिस्तान के 2-3 बार फॉर्मर मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। फिर वो अगर किसी की कोई लिबास ज़ेबतन कर रही हैं तो ये उनका मोराल अप कर रही हैं, उनके साथ यकजहती का इजहार कर रही हैं, और हुक्मरानों का यही रवैया होता है कि वो अपनी आवाम में मिल घुल जाते हैं। तनकीद भी होनी चाहिए, वो भी तामीराती तनकीद होनी चाहिए, लेकिन इस तरह की तनकीद से हमने अपनी कौम को, यूथ को, आने वाली नस्लों को बचाना है कि तनकीद वाला तनकीद ना हो, हमारा टाइम ना ज़ाया हो। तो जितने भी जो हुकूमती शख्सियात हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर से लेके CM से लेके वज़रा, वो जब जाते हैं तो बिल्कुल मीडिया जाता है। मीडिया इसलिए जाता है कि देख सके कि वहाँ पे किस महक में किस तामीराती काम का फीता कटा, वहाँ पे क्या ऐसी नई चीज़ हुकूमत वक्त ने अवाम को सहूलत दी है, फिर उस सहूलत को अपने ज़राए अबलाग से बताया जा सके कि CM पंजाब, CM KP ने ये फीता काटा, इस हॉस्पिटल का बुनियाद रखा गया, इससे इतने लोगों को फ़ायदा मिल सकेगा। मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।